شیر خدا یا علی، شیر خدا یا علی، شیر خدا یا علی، شیر خدا یا علی، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، خیبر کا در پتہ نہ چلا تھا کہ تھا نہیں، علی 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 یا علی، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، خیبر کا در، خیبر کا در پتہ نہ چلا تھا کہ تھا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، ہر معجزہ علی کا یقین بانٹتا رہا، ہر معجزہ علی کا یقین بانٹتا رہا، ورنہ گما ہی رہتا خدا ہے بھی یا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، فرش زمین سے عرش بری تک علی علی، فرش زمین سے عرش بری تک علی علی، حتی علی، حتی علی کے ذکر سے خالی خلا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، پلٹا ہے آفتاب تو حیرت کی بات کیا، پلٹا ہے آفتاب تو حیرت کی بات کیا، حکم علی، حکم علی بغیر کبھی دن ڈھلا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، وصف خدا علی سے ہوئے اس طرح آیا، وصف خدا علی سے ہوئے اس طرح آیا، کہنا پڑا، کہنا پڑا میں عبد خدا ہوں خدا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، دیکھو تو 6000 سے بڑھ کر ہے آیتیں، دیکھو تو 6000 سے بڑھ کر ہے آیتیں، سوچو تو کچھ، سوچو تو کچھ بھی نقطہ با کے سوا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، قرآن میں ہر مرض کی دوا کا نزول ہے، قرآن میں ہر مرض کی دوا کا نزول ہے، لیکن مریض بغض علی کی دوا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، شیر خدا کا ہاتھ بھی پورا لگا نہیں، محفل
जिसमें मुस्तफ़ा के कई जानिसार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं सैयद फ़ैयाज़ हुसैन आप तमाम नाज़रीन का याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल में खैर मक़दम करता हूँ। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं, जब कभी मैं आपके रूबरू होता हूँ तो एक उन्वान के तहत और किसी ख़ास मकसद के तहत आपके रूबरू आता हूँ। तो इस वक्त मैं जो मुकाम पर मौजूद हूँ वो ये है तहमास खां पुरा कहलाता है, जो एक ज़माने से यहाँ पर से संदल मुबारक बरामद होते हैं। और यहाँ के जो इस वक्त ज़ेर निगरानी जो मस्जिद है तहमास खां पुरा, मीर अलमदार अली मूसवी साहब हैं, यहाँ मस्जिद के मुतवल्ली हैं। जो कल संदल मुबारक निकलेगा उसके भी इनके ही ज़ेर निगरानी है तमाम चीज़ें, और इनके ख़ानदान वाले बरादरान और तमाम लोग मौजूद रहते हैं। मैं ही अलमदार अली मूसवी साहब से दरख्वास्त करता हूँ और तमाम तफसीलात से आगाह कराने की आपको कोशिश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम अलमदार साहब, मैं आप से दसबस्ता मारूज़ा करता हूँ कि नाज़रीन को आप वाकिफ़ करवाएं कि ये संदल मुबारक कितने बरस से यहाँ से निकल रहा है और ये ख़दामत में कहाँ तक जाता था और इस वक्त जो निकल रहा है, इसकी तफसीलात तमाम तफसीलात से आप नाज़रीन को आगाह कराएँ। नाज़रीन सलाम अलैकुम। मैं मेरी जानिब से और मेरे तमाम भाइयों की जानिब से आपका शुक्रगुज़ार हूँ तो कि आप ये मुनासिब समझे कि हमारे से मालूमात हासिल करें और इंशाअल्लाह हमारी जो इत्तला है उसके हिसाब से हम आपको आगाह करेंगे। ये संदल तकरीबन 450 साल का है। इब्राहिम खली कुतुब शाह के ज़माने से इसकी ईजाद हुई। इब्राहिम खली कुतुब शाह जब बशारा देखे कि मौला के पहाड़ पे मौला तशरीफ़ लाए हैं और अपनी निशानी वहाँ पे रखे हैं, तो फ़ौरी वो गए वहाँ पे और मौला के पहाड़ की तामीर का इंतज़ाम किए। और साथ साथ उनको ये समझ में आया कि किसी एक ऐसे शख्स का इंतखाब हो जो ये हर साल एक संदल विलादत के वक़्त निकाले, और वो ईरान से माजिंदरान एक इलाक़ा है नॉर्थ ऑफ ईरान में, वहाँ से एक मुज्तहिद को बुलवाए। वो मुज्तहिद हमारे जद्दे आला थे और वो तकरीबन 450 साल से ये सर्विस का सिलसिला हमारा है। जब वो तशरीफ़ ले आए यहाँ पे तो उनको तकरीबन 3-4 मौज़े अता किए जो मौला के पहाड़ के बिल्कुल साथ है, खपरा, खुशेगुड़ा, फुलाएँ, ये सारे उनको इनामात से नवाजा गया। वहाँ से ये सिलसिला चला और साथ साथ उसी ज़माने में ये मस्जिद की भी तामीर हुई थी। और तहमास खां सफ़वी नामी कोई बुज़ुर्ग थे जो इस वक्त उनको ये ज़िम्मेदारी दी गई थी। और मेरी इत्तला के हिसाब से जो मुज्तहिद वहाँ से तशरीफ़ लाए थे उन्हीं से उनकी इब्राहिम खली कुतुब शाह की बहन की शादी हुई थी, वो हमारे जद्दे आला थे। ये सिलसिला चलता गया और हैदराबाद में इसका जो रूट थी वो चादरघाट से काचीगुड़ा से बरकतपुरा और लालापेट में बहुत से हिंदू हज़रात इसका इस्तकबाल करते थे, जो मेरा बचपन का ज़माना था, मैं देखता था। लेकिन 1960 से तकरीबन 60 से ये शियों के महलों में जाना शुरू हुआ है संदल। यहाँ से दारुशफ़ा से पुरानी हवेली, नूरखा मज़ार, ये सारे। लेकिन मुझे याद है कि मैं जब बिल्कुल छोटा था, जो संदल को रिसीव करने का तसव्वुर था, पहली मर्तबा एक मोमिन के जहन में आया था, वो था नब्बू जर्रा। नूरखा मज़ार के पास पहली मर्तबा वो शख्स संदल को हमको रिसीव किया, फूल चढ़ा, इस्तकबाल किया। उसके बाद से दूसरे मोमिनीन के जहन में भी ये चीज़ आई और उसके बाद मेरे ख़्याल में रज़ा आगा क़िबला इसका इस्तकबाल करे। और इस सिलसिले में अत्थर साहब जो मौला के पहाड़ पे पानी का इंतज़ाम कराए थे, अली नगर कॉलोनी में बहुत ज़्यादा इस्तकबाल करे। अब मैं समझता हूँ ये तकरीबन 300 के करीब इस्तकबाल होते हैं। ये हमारे तहमास खां से शुरू करके मौला के पहाड़ तक 300-350 इस्तकबाल होते हैं। और नाज़रीन, आप नाज़रीन को ये भी बताएं कि ये जो संदल मुबारक है तो ये तासी में कैसे यहाँ से निकलता है, और जैसा तहमास खां मस्जिद तहमास खां है वहाँ पे कुछ अलम मुबारक की इस्तादी अमल में आती, तो किस रोज़ अलम मुबारक इस्ताद किया जाते हैं वो ज़रा बताएं। पंजे मुबारक हम सारे भाई 13 रजब को इस्ताद करते हैं
اور ہمیں تاثیر کرتے ہیں. جس طرح سرکار دو عالم حضرت علی کو کعبے سے 3 دن کے بعد لے کے نکلے تھے, تو اسی تاثیر میں یہ انتظام کیا جاتا ہے. اور 16 کو سندل یہاں سے پنجہ اور سندل دونوں ایک ہی ساتھ نکالتے ہیں, جو ہم کو مرتبہ حاصل ہے ہمارے سارے بھائیوں کے ساتھ. ہمیں سندل کی سادگی عمل میں لاتے ہیں. اس سادگی عمل میں لانے کے بعد اس کو برآمد کرتے ہیں. برآمد کرنے کا وقت کیا ہے؟ برآمد اب 8:30 بجے ہے, 8 ساڑھے 8 کے درمیان یہ برآمد ہوتا ہے. کل یعنی 16 رجب کو عشاء کے بعد عشاء کے بعد اللہ مبارک برآمد ہوتی. تو یہ آپ تقریباً جب یہ 8:30 بجے یہاں سے المبارک برآمد ہوں گے تو پہنچتے پہنچتے جو مولا علی آپ پہنچیں گے جہاں آخر میں آپ کا اختتام ہے سندل کا, تو کیا وقت ہوگا؟ یہاں سے جلوس نکلتا ہے دارالشفا وغیرہ گئے تک تقریباً 1 بجتا ہے, 1-1:30 بجتا ہے. پھر اس کے بعد پرانی حویلی جاتا ہے. پرانی حویلی سے پھر چھتہ بازار سے پھر پرانی حویلی واپس آتا ہے. وہاں سے شیعوں کا جو محلہ ہے وہاں اس کا بہت بے چینی سے انتظار کیا جاتا ہے. اور ہر گھر کے اوپر ماشاءاللہ سے روشنی ہوتی ہے. ہر ایک مولا کی خوشی کا استقبال کرتا ہے ہمارے ساتھ بھی خوش ہوتا ہے. اور یہ سلسلہ جو ہے تقریباً صبح تک ہوتا ہے. صبح کے بعد سے پھر 12:30 بجے دن کے گزشتہ سال 12:30 بجے یہ سندل چڑھایا گیا تھا. مولا علی آپ 12:30 بجے دن میں 17 رجب کی دن میں 12:30 بجے اب مولا علی پہنچ چکے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اور یہ بتائیے کہ یہ جو باجے کا طریقہ ہے یہ بھی قائم و دائم خلیفہ قطب شاہ کے دور سے ہے یا حال ہی میں ایجاد ہوا تھا؟ یہ باجا کیا ایک قسم کا یہ نوبت ہے یا ایک قسم کا ایک اعلان ہے, ایک خوشی کا اعلان ہے, نخارہ ہے یہ ساتھ. لیکن اس میں جو ہے پہلے ایک طریقہ ہوا کرتا تھا جو آپ لوگ جانتے ہیں اس کو, کہ علم مبارک استاد جب نکلتے تھے برآمد ہوتے تو بینڈ سے استقبال کیا جاتا تھا. تو بینڈ کا سلسلہ بھی یہاں تھا, لیکن بہت سے علماء شیعہ ہم کو مشورہ دیے کہ یہ چیز اسلام اجازت نہیں دیتا غنا کی. تو ہم اس کو تقریباً 40 سال یا 45 سال میرے ایک بھائی تھے ہاشم صاحب, جو مرحوم ہاشم صاحب جو بہت مشہور ہستی تھے, وہ میرے والد کو بہت اصرار کر کے اس کو ختم کروائے تھے. اب صرف ہم جو ہے ایک مولا کے خوشی کے سلسلے میں ڈف وغیرہ رکھتے ہیں تاکہ خوشی کا اعلان ہو. وہ یہ سنگھ ڈھپڑا جو جاگیر سے آتا تھا, ہاں سنگھ دھپڑا ایک ایسا جو موضوع میں اکثر استعمال ہوتا ہے, وہ باجا وہ ایک قسم کا بس کسی خوشی کا اعلان ہوتا ہے, وہ بھی اس میں شامل رہتا ہے. وہاں سے آتا یہ ہمارے جو پرانے مختے تھے وہاں سے لوگ ابھی بھی آتے ہیں, ابھی بھی اسی طریقے سے اس کا اہتمام کیا جاتا ہے. جیسے آپ نے بتایا کہ کھپرا ہے, کشائی گڑا ہے, وہاں آپ کی تمام جائیداد وغیرہ دی گئی تھی کہ اس کے تحت یہ سندل کے انتظامات ہو سکیں. تو ابھی بھی آپ کے اختیارات میں تمام چیزیں ہیں یا ختم ہو گئی؟ وہ چیز تو باقی نہیں, لیکن اب مولا کا یہ کرم نوازی ہوئی کہ اس خاندان کے سارے افراد کو اللہ نے ایسا نوازا ہے کہ وہ خود اپنے فنڈ سے اس کو بہترین طریقے سے انجام دیتے ہیں. ماشاءاللہ. یہ ناظرین, یہ ہمارے میر علمدار علی موسوی صاحب نے یہ کہا متولیان کہ یہ جو انتظامات تمام سندل مبارک کے ہوتے ہیں یہ ان کے افراد خاندان اور برادران مل کے تمام لوگ اس میں شریک رہتے ہیں, اور صرف بھائی اہل خاندان یہ تمام چیزیں انہوں نے انتظام کیا کرتے ہیں. اور مزید تفصیلات کے لیے میں علمدار صاحب سے دریافت کرتا ہوں. باجے کے تعلق سے میں احتراماً ہمارے مولانا حضرات سے استدعا کروں گا کہ آپ لوگ یہ رومرز پہ مت جائیے جو غلط فہمیاں پھیلا رہے ہیں. آپ لوگ یہاں تشریف لا کے دیکھیے, یہاں پہ کسی قسم کی غنا کا کوئی اہتمام نہیں ہوتا ہے, ہم خود اس کو رد کر دیے. مرحوم ہاشم علی صاحب جو بڑے مشہور ہستی تھے, جنہوں نے عزاخانہ زہرا میں جو شہادت شہزادی کونین کے سلسلے میں مجالس کا انعقاد کیا تھا, اور تقریباً بڑے بڑے علماء یہاں خطاب کرنے آ چکے ہیں, جیسا طالب جوہری صاحب تھے اور ہمارے تصدق حسین صاحب ہے, اور جس نے تقریباً غضنفر عباس تانسوی, اب حال ہی میں جو آصف رضا علوی صاحب آئے تھے قدامت میں, تقریباً ذاکرین جیسے کہ مرحوم ہمارے عبدالحکیم صاحب, یہ تمام لوگ خطاب کر چکے ہیں. تقریباً یہ مجالس کو بھی قریب 40 برس کا عرصہ ہو چکا ہوگا. یہ بھی جی ہاں 1992 سے ان مجالسوں کا آغاز ہوا تھا.
ये 13, 14, 15 होते थे, मगर इन तारीख़ों को तब्दील करके 11, 12, 13 कर दिया गया था, जिसे आप जानते हैं कि 15 को बखौल विलादत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम है। उस सिलसिले में मरहूम हाशिम साहब ने इस मजालिसों की तारीख़ों को तब्दील किया था। अब मैं बेहद हमारे अलमदार साहब और अफराद ख़ानदान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इतना कीमती वक्त हम तमाम चैनल वालों को दिया और नाजरीन को तमाम तफसीलात से आगाह करवाए हैं। इसके लिए हम बेहद शुक्रगुजार हैं, हम तमाम आपके अफराद ख़ानदान के शुक्रिया अदा करते हैं जो आप ज़हमत फरमाएँ और हमारे जानकारी हासिल की हमारे याम शिया इस्लामिक टीवी चैनल का मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ। नाजरीन, जैसे कि हम अभी मैं दरियाफ़्त कर रहा था तमाम संदल के सनदुल मुबारक जो कल बरामद होने वाला है, उस सिलसिले में मीर अलमदार अली मूसवी साहब से तमाम तफसीलात से आप तमाम को आगाह करा रहा था। ये नाजरीन, जो संदल मुबारक बरामद होता है उसमें जो सवारियों का एहतमाम होता है, उस सिलसिले में भी हम जनाब अली आदिल साहब जो फ़र्जंद यावर साहब हैं उनसे हम दरियाफ़्त करते हैं कि इसमें किन जो सवारियों का एहतमाम होता है वो कौन से सवारियाँ रखी जाएंगी, वो उस ताल्लुक़ से हम दरियाफ़्त करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम या अली मदद जी। हर साल की तरह इस साल भी जो है संदल मुबारक की बरामदगी होगी और हर साल की तरह इस साल भी जो है पंजे मुबारक घोड़े पे बरामद होगा, लेकिन इस साल जो है हमने हाथी का इंतज़ाम नहीं किया है क्योंकि ताज़ीमन क्योंकि बीबी के अलम के लिए हाथी नहीं आया था, तो इस वजह से हम लोग भी जो है ज़्यादा एफ़र्ट नहीं करे, बस उसी ताज़ीम एहतराम में हम लोग भी हाथी नहीं रखे। बाकी ऊँट घोड़ा वगैरह रहेगा, उस पर पीसफुल तरीक़े से इंशाअल्लाह जुलूस यहाँ से बरामद होगा। ओल्ड सिटी पूरा कवर करते हुए सुबह मौला अली पहुँचेंगे हम लोग, फिर वहाँ से पंजे से जुलूस बरामद होके मौला अली पहाड़ पहुँचेंगे, वहाँ पे हम खुशहाल खां की कमान से फिर बरामद करके संदल मुबारक 11-12 बजे के टाइम पे चढ़ाते, फिर दिन भर खानवादा सब हमारा वहीं होता है, महफिल वगैरह होती है, खाने तबरुक का इंतज़ाम होता है, फिर जश्न होता है, फिर उसके बाद हम लोग जो है सब वहाँ का पैकअप करके फिर शाम में वापसी होती है हमारी। माशाल्लाह। मैं और एक चीज़ आपसे दरियाफ़्त करना चाहूँगा कि ये तमाम चीज़ों के लिए आपने कुछ परमिशन वगैरह का एहतमाम हो चुका है? जी, ये तो हर साल जो है पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से और हमारे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तरफ से जो है ताउन रहता है पूरे परमिशनों का। अब तो माशाल्लाह हमारे बड़े भाई MLC साहब भी जो है काफ़ी कोऑपरेट करते हैं इस चीज़ में, तो परमिशन तो हर चीज़ का होता है, पुलिस परमिशन वगैरह उसके बगैर तो कोई पॉसिबल ही नहीं है। नहीं, वो तो बिल्कुल सही फरमा रहे हैं हम। जैसे कि रियाजुल हसन गोल्डी साहब जो है वो MLC है, वो एहतमाम कर रहे होंगे। मेरा बोलने का मकसद ये कि जब कोविड के बाद से ये पहला जो प्रोसेस होगा, अब जब तक इतनी चीज़ें निकल रही थी अक़ीदतमंदी से, वो अब पेपर वर्क के साथ जो परमिशन मिला है ये तो पहला रहेगा शायद। परमिशन मेरे ख्याल से मिला है, थोड़े बहुत नॉब्स दिए गए उसी हिसाब से फॉलो, हम तो फैमिली मेम्बर्स ही हम लोग निकालते हैं इसमें, बस इस्तेक़बाल जो करें उन लोगों को जो कंडीशंस दिए वो फॉलो करना। हम तो फैमिली मेम्बर्स हैं, बहुत हुआ मेरे ख्याल से 70-80 लोग हैं हम लोग, बस हम लोग बरामद करते हैं, और जो इस्तेक़बाल कर रहे हैं वहाँ कितने लोग रहेंगे वो हमें नहीं मालूम है। वो हमारा काम ये है कि हम बरामद करें। हम 60-70 लोग रहते हैं फैमिली के, बस हम इतने, बाकी अब जो भी गवर्नमेंट की तरफ से जो भी प्रोटोकॉल दिए जाएंगे वो देखेंगे, अब फॉलो करेंगे, आगे जो भी कोशिश है हमारी देखेंगे। माशाल्लाह, शुक्रिया आपका। नाजरीन, जैसे मैं दरियाफ़्त कर रहा था कि सवारी का अहतमाम क्या रहेगा, और पहला जो आप कोविड के बाद जो पहला परमिशन दिया गया था वो 13 रजब को था। पूरा प्रोसेस जो हुआ था वो परमिशन के साथ हुआ था, ये आप तमाम को इत्तला देना चाहता हूँ। उसी के अलावा जो यहाँ का भी है, यहाँ तमाम चीज़ें तफसीलात से हमारे अली आदिल साहब आगाह करा रहे थे, और हमारे जो 17 को वहाँ पे संदल मुबारक चढ़ाया जाता है मौला अली के पास, उसके वक्त होगा असर से ज़ोहर से पहले संदल मुबारक वहाँ पे चढ़ जाएंगे। उसके बाद दिन भर ये तमाम खानवादा रहता है, वहाँ तबरुक का अहतमाम होता है खानवादे की जानिब से, और तमाम लोग तबरुक नोश फरमा कर तशरीफ़ ले जाते हैं। तमाम मोमिन मोमिनात भी उसमें हिस्सा लेते हैं तबरुक के लिए, ये खानवादे की तरफ से अहतमाम रहता है और जश्न वगैरह होता है। ये लोग बाद इशा वहाँ से तशरीफ़ ले जाते हैं। तो ये तमाम तफसीलात से हैं, और ख़ास बात यह है कि यहाँ पर जो बाजे का मसला चल रहा था उसमें भी मैं मीर अलमदार अली मूसवी साहब से दरियाफ़्त कर रहा था। आप बाज़ाब्ता क्लिप देख सकते हैं। मैं फिर एक मरतबा इसरार नहीं कहता हूँ, कोई भी अगर किसी भी बात पे यकीन मत कीजिए। जब संदल मुबारक बरामद होता है तो तमाम से गुजारिश की जाती है जो एतराज़ करने वाले हजरात हैं वो यहाँ तशरीफ़ लाएँ, चाहे कोई हो, वो एक मरतबा देख लें। देखने के बाद
اس طریقے سے کوئی ثبوت رکھ کے یہاں کے ذمہ داران کو آگاہ کرائیں, نہ کہ کسی میں غلط فہمی کی وبا نہ پھیلنے دیں. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایسا معاملہ ہے علی اور حسین کا, یہ تمام ہماری حد تک محدود نہیں ہے, یہ لامحدود ذکر ہے. علی کا ذکر ہو, حسین کا لامحدود ذکر ہے, کیونکہ اس میں ہر قوم و ملت برابر عقیدت مندی سے یہاں پہ اپنا نذرانہ پیش کرتی ہے. آپ دیکھیں مولا علی چلے جائیں, اب یہ سندل مبارک صرف ہمارے شیعہ محلوں سے گزرتا ہے, وہ ٹھیک ہے. اس کے بعد جب ہم چادر گھاٹ کراس کرتے ہیں تو وہاں پہ صرف قطبی گوڑا ہے, چند ایک مقامات ہے جہاں اپنے لوگ ہیں, مگر اس کے علاوہ بھی چند جو غیر مذہب کے لوگ بھی استقبال کرنے کے لیے برابر موجود رہتے ہیں. یہ تمام چیزیں آپ غور کریں, کیونکہ علی اور حسین کے معاملے میں لب کشائی کرنے سے پہلے ایک مرتبہ آپ سوچ لیں. اگر آپ غور کریں تو جیسے آپ جس زمرے میں جاتے ہیں وہ آپ جانیں, آپ کا پروردگار جانے. اسی کے ساتھ میں رخصت ہوتا ہوں. خدا حافظ, فی امان اللہ. مولا علی علی مولا علی علی مولا علی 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 مولا علی علی مولا علی علی مولا علی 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 مولا علی علی مولا علی علی مولا علی